नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। ए अल्लाह तो हमारे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा। अल्लाहुम्मा अन्फ़िअनी बिमा अल्लिमनी वयनफ़अनी मा अल्लमतनी वज़िदनी इल्मा। ए अल्लाह तो हमें नफ़ामंद इल्म जो है वो अता फरमा। सूरतुल बक़रा की हम तफ़सीर कर रहे हैं और आयत नंबर 79 तक 69 तक जो है इसमें बनी इसराइल की चार्ज शीट, उनके जराइम बताए जा रहे हैं और अल्लाह ताला ने अपने एहसानात का भी ज़िक्र किया और उसके बदले में उनके जो जराइम जो हैं वो बताए जा रहे हैं। ये आयत जो है आज की आयत नंबर 73 जो है ये बहुत ही अहम है और अल्लाह इसकी हमें दुरुस्त समझ अता फ़रमाए ताकि हम भी अपने दिलों का जायज़ा लेते रहें और इनको हिदायत के लिए जो है वो तैयार करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा क़सत क़ुलूबुकुम मिन बअदि ज़ालिका फ़हिय कल हिजारति औ अशद्दु क़स्वह व इन्न मिनल हिजारति लमा यतफ़ज्जरु मिन्हुल अन्हार व इन्न मिन्हा लमा यशक़्क़क़ु फ़यख़रुजु मिन्हुल मा व इन्न मिन्हा लमा यहबितु मिन ख़श्यतिल्लाह व मल्लाहु बिग़ाफ़िलिन अम्मा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुसलसल नाफरमानियाँ करने के नतीजे में आखिरकार तुम्हारे दिल सख्त हो गए, इतने सख्त जैसे पत्थर हों या इनसे भी सख्तर, क्योंकि पत्थरों में से तो कुछ ऐसे भी होते हैं कि इनसे चश्मे फूट बहते हैं और कुछ ऐसे हैं जो फट जाते हैं तो इनसे पानी रिसा करता है और कुछ ऐसे हैं जो अल्लाह के डर से लरस कर गिर पड़ते हैं और जो कुछ भी तुम कर रहे हो इससे अल्लाह बेखबर नहीं है। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा हम देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सुम्मा का तर्जुमा फिर है और ये भी हर्फ़ अत्फ़ है, यानी पहली चीज़ से पहली जो बात है जिस तरह वाओ अत्फ़िया है इस तरह सुम्मा भी हर्फ़ अत्फ़ है कि पहली बात अभी जारी है। यानी जो पहले नाफरमानियाँ ज़िक्र की कि बार बार जब अल्लाह की नाफरमानी की तो फिर क्या हुआ। क़सत क़ुलूबुकुम, क़सत जो है इसका रूट क़ाफ़ सीन और अलिफ़ या क़ाफ़ सीन वाव भी है और क़सा यक़सु क़स्वतन सलाबत और सख्ती को कहते हैं। तो क़सत सख्त हो गए। क़ुलूबुकुम, क़ुलूब जो है ये क़ल्ब की जमा है और क़ल्ब जो है दिल को कहते हैं। तो क़ुलूब दिल, कुम तुम्हारे, यानी तुम सब के दिल जो हैं फिर सख्त हो गए। मिन से बाद इसके, ज़ालिका इसके बाद, फ़हिया फ़ा तो हिया वो, ये हिया जो है यानी क़ुलूब की तरफ जा रहा है कि वो कैसे हो गए। कल हिजारती का जो है वो हर्फ़ तशबीह है, यानी मानिद। हिजारा हजर की जमा है और हजर पत्थर को कहते हैं। तो मानिद पत्थरों के यानी पत्थरों की तरह सख्त हो गए और यहाँ यानी पत्थर से तशबीह जो है इसकी सख्ती की बिना पर जो है दी गई है। लेकिन फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक और चीज़ जो आगे से कही कि पत्थरों की तरह तो हो गए लेकिन औ या अशद्दु क़स्वा, अशद्दु जो है ये शद्दा शीन दाल है और अशद का जब मतलब किसी चीज़ को मजबूती के साथ बांधने के लिए ये लफ्ज़ जो इस्तेमाल होता है और अशद आ गया तो ये अफ़ज़ल के वज़न पर ज़्यादा मुबालगे का सीगा है कि बहुत ज़्यादा सख्त। क़स्वा वही सख्ती में, यानी सख्ती जो है यहाँ अल्लाह ताला उस कैफ़ियत को बता रहा है कि पत्थर नहीं बल्कि पत्थर से भी ज़्यादा जो है वो सख्त जो है वो हो गए। और फिर ये कि उसमें अल्लाह ताला ख़ुद फरमा रहे हैं कि वो क्यों पत्थर से ज़्यादा सख्त हो गए कि व इन्ना और बेशक मिन अल हिजारती, मिन से अल हिजारती पत्थरों में से कोई तो ऐसा है, लमा जब यतफ़ज्जरु यानी वो फटता है, फजर से है फ़ा जीम रा, फट के फूट के कोई चीज़ निकलना, कि जब वो फटता है मिन्हु उसमें से अल अनहार नहरें उसमें से फूट पड़ती हैं। और ये हम देखते भी हैं ना कि पत्थरों में से चश्मे और आबशारें जो हैं वो बह रही होती हैं। व इन्न मिन्हा और बेशक इन्हीं में से लमा जब यशक्ककु का रूट है कि जब वो फटता है, फट के दो हिस्सों में तकसीम होना। शक्का शीन काफ इसका रूट है।
پھٹ کے 2 حصوں میں تقسیم ہونا، فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ تو پھر اس میں سے بھی پانی نکل آتا ہے، وَإِنَّ مِنْهَا اور بے شک اسی میں سے ہے، لما جب يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ کہ جو ہبتا یہبتو نیچے گرنا، گر جاتے ہیں، من سے خشیت اللہ، خشیت خوف کو کہتے ہیں، ایسا خوف جو لرزا دیتا ہے بندے کو، اس کے اثار بھی نظر آتے ہیں، اللہ کی خشیت سے، اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں، اور مَاللَّهُ نہیں ہے اللہ بغافلین، بغافلن ساتھ غفلت کے، یعنی غفلت میں نہیں ہے، غافل نہیں ہے، عما عن پلس ما تھا اس سے جو تعملون تم سب کرتے ہو، تعملون عملہ جو ہے اس کا روٹ ہے۔ تو یہاں دیکھیں کہ یہ بات سب سے پہلے جو بات اس میں سے سمجھ آتی ہے، قرآن نے جو یہاں پہ ہمیں بتا رہا ہے وہ یہ ہے کہ انسانی ذہانت کا اصل میں جو منبع ہے وہ انسان کا دل ہے۔ اور جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 179 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، کہ ان کے دل تو ہیں لیکن اس سے وہ سمجھتے نہیں ہیں۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ حج کی آیت نمبر 46 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا، کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا وہ زمین میں چل پھر کے انہوں نے نہیں دیکھا کہ ان کے دل ہوتے تو اس سے وہ کچھ سمجھ پکڑتے، اس سے کچھ جو ہے وہ عقل رکھتے۔ تو اس سے پھر اس آیت سے اور ان آیات سے ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ذہانت انسانی کا اصل منبع اور مرکز جو ہے یہ دل ہے، اور ہدایت کا راستہ اختیار کرنے یا گمراہی کو قبول کرنے کے لیے سب اس کا تعلق جو ہے وہ دل سے ہے۔ اگر انسان کا دل جو ہے وہ اندھا ہو جائے تو پھر انسان کو ہدایت کا راستہ نہیں ملتا۔ اور اس کو اس حدیث سے بھی آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ بخاری اور مسلم کی یہ روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الا ان فی الجسد مضغۃ، کہ سن لو کہ انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے، ایک لوتھڑا ہے، گوشت کا ایک لوتھڑا ہے، اذا صلح صلح الجسد کلہ، اگر وہ درست ہو جائے تو پورا کا پورا جسم جو ہے وہ صحیح رہتا ہے، اور اگر اذا فسد فسد الجسد کلہ، اور اگر یہ سارا کا سارا یہ اس میں فساد برپا ہو جائے، یہ خراب ہو جائے تو پورا جسم جو ہے خراب ہو جاتا ہے۔ الا وہی القلب، اور سن لو خبردار رہو کہ وہ دل ہے۔ تو اس سے دیکھیں کہ یہ چیز اگر ہم دیکھتے ہیں تو مادی اور معنوی دونوں اعتبار سے اگر ایک انسان کے دل میں تھوڑی سی بھی خرابی ہوتی ہے، کوئی بیماری ہوتی ہے تو پورا جسم ہی خراب ہو جاتا ہے۔ اور جب ایک انسان مرتا ہے تو عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ اس کا دل جو ہے بند ہو گیا، ہارٹ فیل ہو گیا، ہارٹ اٹیک ہوا، اس پہ یہ کیفیت جو ہے وہ آئی۔ اسی طرح انسان کی روحانی زندگی کا تعلق جو ہے وہ بھی دل سے ہی ہے، اور دلوں کو اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں بھی سکھائیں کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو دین کے اوپر جما دے، یا دلوں کو پھیرنے والے تو میرے دل کو اپنی اطاعت کی طرف جو ہے وہ لے آ۔ تو اس میں یہاں پہ جو ان کی کیفیت بنی اسرائیل کا جو یہاں پہ اس آیت میں جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ دین کے معاملے میں جب انہوں نے کٹ حجتیاں اور بے جا سوال اور دین کے احکام سے فرار حاصل کرنے کی کوشش کی تو اس سے کیا ہوا کہ ان کے دل جو ہیں وہ سخت ہو گئے۔ اور دل کے سخت ہونے سے مراد یہ نہیں ہے کہ دل ان کا ویسے کوئی سخت پتھر کا بن گیا تھا، لیکن دل کی سختی جو قرآن تعبیر کر رہا ہے، اللہ کے احکام کو نہ ماننا جو ہے یہ سب سے بڑی دل کی سختی ہوتی ہے۔ اب یہ ساری اور اس دل کا اس طرح سے سخت ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ انسان ہر طرح کے خیر سے جو ہے وہ بالکل محروم ہو جاتا ہے، اور ایمان، عمل، عقل و شعور اور اطاعت و فرما برداری ایسی صفات سے جب دل عاری ہو جاتے ہیں تو وہ پھر لا یعنی باتوں میں مصروف ہو جاتے ہیں اور اخلاقی زوال جو ہے اس کو آ گھیرتا ہے۔ اس لیے ہم دیکھیں گے کہ دل جو ہے وہ سخت کیسے ہوتے ہیں، اور دلوں کی اس سختی کا علاج جو ہے وہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے۔ تو ہم اپنے دل کا جائزہ بھی لیتے ہیں، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں ہم اس کے بارے میں تفصیل سے ہم اس کو پڑھیں گے۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔